बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। थल बखरानी और बंगलानी कबाइल के दो ग्रुप्स में बच्चों की मामूली बात पर तसादुम हो गया। डंडों, ईंटों, मुक्कों और कुल्हाड़ियों का ज़दाना इस्तेमाल किया गया। दौरान झगड़ा डंडे और कुल्हाड़ियां लगने के बायस दोनों ग्रुप्स के 7 अफराद जख्मी हो गए हैं, जिन्हें पुलिस ने इलाज के लिए TH के अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। वाक़या थाना A सेक्शन के हदूद जंगल मोड़ के मुकाम पर पेश आया है। जख्मी होने वालों में बशीर अहमद, सैफुल खान, मरीद अहमद, नवाज अली, अली खान और दीगर शामिल हैं। जख्मी होने वालों में 3 अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है, जिन्हें इलाज लाड़काना मुंतकिल कर दिया गया है। जैकबाबाद में सिलेंडर फटने से मकान की छत गिर गई। वाक़े में 2 अफराद जाँ बहक जबकि एक शख्स शदीद जख्मी हो गया। जैकबाबाद के थाना सिविल लाइन के इलाके बाबू मोहल्ला में वाक़ एक मकान में फ्रिज में गैस भरने के दौरान सिलेंडर जोरदार धमाके से फट गया। धमाके के नतीजा में मकान की छत मुनहदम हो गई। हादसे में मिस्त्री शाहिद अली मौके पर ही जाँ बहक हो गए, जबकि 2 अफराद फैजान शेख और एजाज शेख शदीद जख्मी हुए। जख्मियों को फौरी तौर पर चिंटी रिक्शे के जरिए सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहाँ फैजान शेख जख्मों की ताब ना लाते हुए दम तोड़ गया, जबकि एजाज शेख की हालत नाजुक बताई जाती है, जिस पर इन्हें मजीद इलाज के लिए लाड़काना रेफर कर दिया गया है। पुलिस के मुताबिक धमाका फ्रिज में गैस रिफिलिंग के दौरान पेश आया। एबटाबाद से यूथ MPA और जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद सरदार अब्बास रियाज गुजर का ईद उल अज़हा के मौका पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले मुसलमानों को खुसूसी पैगाम और इसके बाद ईद मुबारक का मैसेज भी दिया। मलिक मुर्तज़ा वान की रिपोर्ट देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूथ MPA सरदार अब्बास गुजर की तरफ से ईद उल अज़हा की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों। ये ईद कुर्बानी वाली ईद है। कोशिश करें गोश्त गरीब मस्कीन लोगों तक पहुँचे। कुर्बानी का गोश्त फ्रिज में रखने के काबिल नहीं है, जो गरीब मस्कीन लोग हैं वहाँ तक पहुँचाएँ। और आखिर में मैं ऑन न्यूज़ का मशकूर हूँ जिन्होंने मेरा मैसेज ईद उल अज़हा के मौके पर रिकॉर्ड किया। सिलेंडर की दुकान में आग लग गई। वाक़या अल हलाल टाउन जोयावाला मोड़ में पेश आया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मियां फ़हीम से। जी फ़हीम, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, हलाल टाउन जोयावाला मोड़ में सिलेंडर की दुकान में आग लग गई। शॉर्ट सर्किट की वजह से गैस सिलेंडर की दुकान में आग लगी। रेस्क्यू 112 की अमदादी टीमों ने मौका पर पहुंचकर आग बुझाने में कामयाब हो गई। डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर साहब की हदायत पर 2 फायर व्हीकल्स रवाना किए गए। आग लगने से एक शख्स जख्मी हुआ, जिसकी शनाख्त 20 साल बिलाल वल्द रियाज से हुई। जी रुक करते हैं कोटद्दू का, जहां एडिशनल डिप्टी कमिश्नर बुर्का पहनकर बेंजीन कम स्पोर्ट के सेंटर पहुंच गई। डिप्टी कमिश्नर कोट अद्दू सईद मुनव्वर अब्बास बुखारी ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस को खुफिया दौरा करने का हुक्म दे दिया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस मैडम अनम हफीज नकाब पहनकर आम खातून बनकर बेंजीन कम स्पोर्ट प्रोग्राम सनानवा सेंटर पर पहुंच गई। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर ने सेंटर पर मौजूद खवातीन से मुख्तलिफ रकम की कटौती करने वाले प्राइवेट शख्स को रंगे हाथों पकड़ लिया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर ने आम खातून बनकर अपने शनाख्ती कार्ड पर रकम चेक करने की गुजारिश की। कमीशन एजेंट ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर से रकम निकलवाने के एवज 1000 कमीशन लेने की बात भी की। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मैडम अनम हफीज ने मौके पर कमीशन एजेंट को गिरफ्तार करवाकर मुकदमा दर्ज करवा दिया। मरकज पर अवाम की बड़ी तादाद मौजूद होने के अदायगी का कोई मुनासिब तरीकाकार न होने, कतार या टोकन सिस्टम मौजूद न होने पर इजहार बरहमी सेंटर इंचार्ज की सरजंश करते हुए इंतजामात को बेहतर करने, पानी की फ्राहमी और प्रॉपर टोकन सिस्टम नाफिज करने की हिदायत। सेंटर में गैर मुतल्लका शख्स की एंट्री किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इमदादी रकम मुस्तकीन तक पहुँचाना इंतजामिया की जिम्मेदारी है। मैडम अनम हफीज। खबर शामिल करते हैं फाजलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ शौकत लचारी की रिपोर्ट के मुताबिक राजनपुर वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ का सुथरा पंजाब प्रोग्राम पर मुकम्मल फोकस है। ईद उल अज़हा के मौका पर सफाई सुथराई के हवाले से सुस्ती और कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। फाजलपुर में जारी तरक्याती कामों का जायजा भी लिया गया और मुहर्रम हराम के रूट्स पर जारी तरक्याती काम फौरी हल करने के हुक्म दिया। अहले तशरीह उलमा कराम के असिस्टेंट कमिश्नर राजनपुर जमील अहमद खान ने फाजलपुर में रोड दीगर लिंक रोड पर काम का जायजा लिया और इनके मसाइल फौरी हल करने के अहकाम दिए, जिस पर फाजलपुर के अहले तशरीह उलमा कराम और समाजी शख्सियात ने असिस्टेंट कमिश्नर राजनपुर जमील अहमद खान का शुक्रिया अदा किया। असिस्टेंट कमिश्नर जमील अहमद खान ने कहा कि हुकूमत आवाम की फलाह बहबूद के लिए भरपूर किरदार अदा करी है। उन्होंने मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स और मवेशी मंडियों के विजिट के दौरान सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उन्होंने कहा ईद उल अज़हा के क़याम के तमाम इंतजाम मुकम्मल हो चुके हैं और तहसील राजनपुर में सफाई के हवाले से गफलत नहीं बरती जानी चाहिए। डाइवर वेस्ट मैनेजमेंट के साथ मिलकर ईद उल अज़हा के मौके पर सफाई सुथराई के खुसूसी इंतजाम किए जाएंगे कि हर शहर और कस्बा से अलाइशों का फौरी उठाया जाएगा। खबर शामिल करते हैं फाजलपुर से। हमारे ब्यूरो चीफ शौकत लचारी की रिपोर्ट के मुताबिक राजनपुर जराइम के खात्मा के लिए पुलिस अपने तमाम वसाइल और सलाहियतें बुरेका ला रही है। ईद उल अज़हा के मौका पर दरगाहों, ईदगाहों और मसाजिद में सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। आवाम की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस के अवलीन फ़राइज़ में शामिल है। इन ख़यालात का इज़हार SHO मिटनकोट असद अब्बास बलोच ने मुख्तलिफ मसाजिद के दौरे के दौरान किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा है कि तमाम उलमा कराम अपने खिताबात के दौरान मुस्बत किरदार अदा करें और कुर्बानी की खालें किसी भी
ملک دشمن اور کالعدم تنظیموں یا ان کی ذیلی اداروں میں نہ دے جن کی سرگرمیاں ملک اور قوم کے خلاف ہوں۔ انہوں نے کہا کہ پولیس عوام کی جان مال کے محافظ ہیں اور عوام دشمن قوتوں کے خلاف ہر محاذ پر جنگ کری ہے۔ سائرین کے مثال کرنے کے لیے پولیس مؤثر کردار ادا کری ہے۔ SHO اسد بلوچ نے کہا کہ گزشتہ مٹن کوڈ کی اعلیٰ کارکردگی کی وجہ سے غیر قانونی دھندا کرنے والے مافیاز کے خلاف بھرپور کارروائی کی گئی ہے اور غیر ملکی سگریٹ دیگر سامان بھی ضبط کیا گیا ہے۔ منشیات فروشی اور ناجائز اسلحہ جوئے کے اڈوں کے خلاف بھی سخت کریک ڈاؤن جاری ہے۔ پولیس اور عوام کے درمیان ایک مثالی کردار بھی جاری ہے اور سائرین کے ساتھ بھرپور تعاون اس چیز کی عکاسی کرتا ہے کہ تھانہ مٹن کوٹ میں عوام کو میرٹ پر انصاف میسر ہو رہا ہے۔ اس موقع پر ریاض، آصف خان، شکیل خان، دریشک، جام، شبیر برڑا، محمد اسماعیل شاہ، محمد عارف، مزمل حسین، نادر علی، رانا علی خان، دیگر معززین بھی موجود تھے۔ امتیاز میر کی رپورٹ کے مطابق حیدرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں اسسٹنٹ کمشنر تعلقہ حیدرآباد دہی TMC ٹنڈو جام انتظامیہ DSP ٹنڈو جام SHO ٹنڈو جام سے مطالبہ۔ ٹنڈو جام پاکستان سنی تحریک حیدرآباد دہی کے صدر خلیفہ محمد تسلیم راجپوت صاحب نے کہا کہ ٹنڈو جام شہر میں عید الاضحیٰ کے موقع پر علائشیں اٹھوانے اور شہر بھر کی صفائی کروا کر مسجدوں کے راستوں پر چونا لگوا کر عید الاضحیٰ کی نماز پر مساجدوں پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے جائیں۔ رہنما پاکستان سنی تحریک سماجی اور مذہبی رہنما خلیفہ محمد تسلیم راجپوت نے اپنے جاری کردہ ایک بیان میں کہا ہے کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر شہر بھر میں صفائی کا خاص خیال کیا جائے۔ انتظامیہ مساجدوں سمیت شہر کی بازاروں اور گلیوں کی صفائی کروائی جائے اور خاص طور پر عید کے تینوں دن شہر بھر کی علائشیں فوری طور پر اٹھوائی جائیں اور انتظامیہ اس چیز کا خیال رکھے کہ علائشیں مین روڈ یا درسگاہوں کے ساتھ نہ پھینکی جائیں اور DSP ٹنڈو جام اور SHO ٹنڈو جام عید رات میں اور مسجدوں میں نماز کے وقت سخت سیکیورٹی کے انتظامات کیے جائیں۔ میں خلیفہ تسلیم راجپوت ہم عید الاضحیٰ کے موقع پر اسسٹنٹ کمشنر تعلقہ حیدرآباد دہی اور TMC ٹنڈو جام کی انتظامیہ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ علائشوں کو فی الفور اٹھایا جائے اور صفائی کے انتظامات بہتر سے بہتر رکھے جائیں۔ اسسٹنٹ کمشنر صاحب سے کہ آپ ایسی ایک کمیٹی بنائے جو ان علائشوں کو ٹھکانے لگے فوری طور پر کہ شہر میں وبا اور بدبو پھیلنے سے صفائی جو ہے انتظامات بہتر نظر آئے۔ اور ہم DSP اور SHO ٹنڈو جام سے بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں سیکورٹی کے انتظامات بہتر سے بہتر بنائے جائیں اور تمام مساجد پر پولیس انتظامیہ سیکورٹی نظر آنی چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ نیوز کے ساتھ میں حسین حسین، چلتے ہیں خبروں کی جانب۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے سید ظہیر محمد شاہ کے ساتھ 420 کرنے والے کو ایڈوکیٹ شاہ زیب احمد کا لیگل نوٹس۔ تفصیل کے مطابق سید ظہیر محمد شاہ نے 17 فروری 2024 کو غلام شبیر ولد اللہ دنو سے آلٹو کار لی تھی۔ جب سید ظہیر محمد شاہ ایکسائز آفس کراچی کار اپنے نام پر ٹرانسفر کروانے کے لیے گیا تو ایکسائز آفس کراچی والوں نے UBL بینک کا لیٹر جعلی قرار دیا۔ سید ظہیر محمد شاہ نے OLX پر ایڈ دیکھا تھا جس کے بعد سید ظہیر محمد شاہ نے غلام شبیر ولد اللہ دنو اور مدد علی ولد ہمت علی سے رابطہ کیا تھا جس کے بعد کار کا سودا ہوا اور ایگریمنٹ ہوا۔ ابھی ایڈوکیٹ شاہ زیب احمد نے غلام شبیر اور مدد علی اور محمد عدنان کو لیگل نوٹس بھیجا ہے جس میں ان کو 7 دن کا ٹائم دیا ہے۔ 7 دن کے اندر اگر مسئلہ حل نہیں کرتے تو کورٹ سے FIR کروا کر قانونی کارروائی کی جائے گی۔ بھاولپور اجمل جبیل کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرقیہ کا تھانہ دھورکوٹ پولیس کی کامیاب کارروائی۔ منشیات فروش گرفتار۔ پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف بڑی کارروائی۔ SHO سجاد لغاری اور محرر عصمت اللہ کی قیادت میں کامیاب ریڈ کے دوران ایک منشیات فروش کو گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق گرفتار ملزم آصف کے قبضہ سے 60 لیٹر دیسی شراب برآمد ہوئی ہے۔ SHO تھانہ دھورکوٹ سجاد لغاری نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا ہے کہ علاقے کو منشیات سے پاک کرنے کے لیے کریک ڈاؤن جاری ہے اور کسی بھی صورت منشیات فروشوں کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ محرر عصمت اللہ نے بتایا ہے کہ عوام کی مدد اور اطلاع پر کارروائی ممکن ہوئی اور آئندہ بھی ایسے عناصر کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ علاقہ مکینوں نے پولیس کی کارروائی کو سراہا اور امید ظاہر کی ہے کہ منشیات فروشوں کے خلاف ایسی کارروائیاں جاری رہیں گی۔ بھاولپور سے اجمل جبیل کی رپورٹ سے تحصیل احمد پور شرقیہ کا نواحی علاقہ موزہ کوٹہ سلطان احمد میں محکمہ زراعت کی جانب سے کپاس کے حوالے سے ایک سیمینار منعقد کروایا گیا جس میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر احمد پور شرقیہ محمد کامران، جبار زراعت آفیسر کاشف سعید مرکز کوٹلہ موسیٰ خان اور کثیر تعداد میں کسانوں نے شرکت کی۔ سیمینار میں گورنمنٹ کی طرف سے مختلف اسکیموں اور کسانوں کی فلاح بہبود کے لیے کیے گئے اقدامات کے حوالے سے شرکاء کو آگاہ کیا۔ پروگرام میں محمد کامران جبار نے کپاس کی فصل کی پیداواری، ٹیکنالوجی اور ان تمام امور کے بارے میں بتایا جس سے بہتر پیداوار حاصل کی جا سکتی ہے۔ زراعت آفیسر مدثر اقبال نے شرکاء کو اسموک کنٹرول اور کپاس میں کھادوں کا مناسب استعمال کے بارے میں بتایا ہے۔ اس دوران پیسٹ وارننگ کوالٹی کنٹرول انسپکٹر عبدالرحیم بھی موجود تھے۔
सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स में माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ पर सेमिनार मुनक़िद किया गया, जिसमें डिप्टी कमिश्नर शहबाज असगर ने बतौर मेहमान खास शिरकत की। जानते हैं डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ सियालकोट शकील सेठी से। आज सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स में माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ पर सेमिनार मुनक़िद किया गया, जिसमें डिप्टी कमिश्नर सियालकोट शहबाज असगर अली ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। इस मौके पर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर इकरामुल हक ने कहा कि सफाई निस्फ़ ईमान है, माहौल को साफ सुथरा रखने की ऐसी ज़रूरत है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा छाछगढ़ी करें और प्लास्टिक बैग्स का मुकम्मल बाइकाट करें, क्योंकि प्लास्टिक बैग्स दफन करने से भी खत्म नहीं होते और जलाने से भी आलूदगी पैदा करते हैं। उन्होंने कहा कि पायदार तरक्की और माहौल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना हम सब की जिम्मेदारी होनी चाहिए। इस मौका पर सीनियर नायब सदर उमर खालिद ने कहा कि माहौल बेहतर होगा तो हमारी ज़िंदगियाँ बेहतर हो सकती हैं। अपनी फैक्ट्रीज के अंदर और बाहर ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीनरी लगाने की ऐसी ज़रूरत है। डिप्टी कमिश्नर सियालकोट शहबाज असगर अली ने कहा कि हुकूमत पंजाब की हिदायत की रोशनी में आलमी यौम माहौलियत के हवाले से जामे मुहिम शुरू हो चुकी है। इस मुहिम का मकसद माहौल दोस्त तर्ज ज़िंदगी को फ़रोग़ देना है, प्लास्टिक के इस्तेमाल की रोकथाम और माहौलियाती आलूदगी के खिलाफ मौसर इक़दामात को अमली जमा पहनाना है। उन्होंने महकमा माहौलियत पंजाब की हिदायत को मद्देनज़र रखते हुए माहौल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौसर कार्रवाइयाँ यकीनी बनाने पर जोर दिया। ट्रीटमेंट प्लांट मिलेगा, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट मिलेगा, खुली सड़कें मिलेंगी। वो ग्रीन तर्ज का प्रोजेक्ट है, जस्ट लाइक सुंदर स्टेट एंड फिटमिक फैसलाबाद। तो वो दैट इज़ एक्चुअली अ वेरी बिग जंप दैट वी आर ट्राइंग टू मेक। इंशाल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कल की जो मेरी लाहौर में इंपॉर्टेंट मीटिंग्स हुई पिसिक में सेक्रेटरी इंडस्ट्री एंड कॉमर्स पंजाब के साथ और अर्बन यूनिट के साथ, उसके बाद फिटमिक चेयरमैन के साथ, वो इतनी इंकरेजिंग मीटिंग्स है कि मुझे उम्मीद है कि वज़ीर आला पंजाब सियालकोट के सीवेज सिस्टम और सियालकोट इंडस्ट्रियल जोन पर विद इन अ मंथ कोई अनाउंसमेंट ज़रूर सियालकोट आके करेंगी। और इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करता हूँ ये हम एक बहुत बड़ा जंप लेने जा रहे हैं, जिसमें आज के डिस्कशन से रिलेटेड बेतहाशा जो मेजर पॉइंट्स हैं और जो इश्यूज़ हैं वो सारे के सारे सॉर्ट आउट होने में बहुत मदद मिलेगी। तो इंशाअल्लाह जी साहब आप प्लीज़ सियालकोट चैम्बर इसी तरह सियालकोट में भी हम इंशाल्लाह मैं एक छोटी सी बात से क्लोज करूँगा। हम लोग मेरी जहांगीर साहब से बात हुई थी, हम लोग जितनी भी फैक्ट्री सड़कों पे हैं रोड। कैमरामैन मुनीर भट्ट के साथ शकील सेठी, ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ सियालकोट। एसपी इकबाल टाउन डॉक्टर मोहम्मद उमर की सरबराही में इश्तिहारियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। शेराकोट पुलिस ने इश्तिहारी मुजरिम मिसम अब्बास हैदर को गिरफ्तार कर लिया। इश्तिहारी मुजरिम को ट्रेवल आई की जदीद टेक्नोलॉजी से गिरफ्तार किया गया। इश्तिहारी मुजरिम के खिलाफ थाना एयरपोर्ट रावलपिंडी में फ्रॉड का मुकदमा दर्ज था। इश्तिहारी मुजरिम के गिरफ्तारी पर मुतलका पुलिस को इतला दे दी गई है। एसपी इकबाल टाउन डॉक्टर मोहम्मद उमर की शेराकोट पुलिस को शाबाश। तमाम इश्तिहारी मुजरिमान के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल पैरा है। एसपी डॉक्टर मोहम्मद उमर। शामिल करते हैं टोबा टेक्सिंग से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बॉक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक एफएससी में गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज कमालिया को टॉप करने वाले होनहार तालिब इल्म और सीनियर सहाफ़ी जावेद इकबाल के साहबजादे शफकत अब्बास ने पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की डिग्री इम्तियाजी नंबरों से हासिल कर ली है। शानदार कामयाबी हासिल करने पर दोस्त अहबाब और अजीज़ क़ारिब की जानिब से मुबारक हौसला अफजाई के पैगामात। वालिदैन ने इस कामयाबी को रब करीम की रहमत, अनथक मेहनत और साज़ा कराम की रहनुमाई का नतीजा करार दिया है। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं क्राइम रिपोर्टर हाफिज काशिफ सिंधु। शाहदरा पुलिस का ईद के मौका पर शराब फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन। शाहदरा पुलिस ने चेकिंग के दौरान मशकूक गाड़ी से लाखों मालियत के शराब के 70 बोतलें बरामद करके कार ड्राइवर एजाज गुल को गिरफ्तार कर लिया। इस मौके पर एसपी सिटी बिलाल अहमद ने गुफ्तगू करते हुए कहा है कि मुलजिम ईद के मौका पर लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर शराब की सप्लाई लेकर जा रहा था। मुलजिम शराब की तरसील के लिए गाड़ी का इस्तेमाल करता था। मुलजिम के ज़ेर इस्तेमाल गाड़ी को भी पुलिस तहवील में लेकर मुलजिम एजाज के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया गया है। उन्होंने शराब की तरसील नाकाम बनाने पर एसएचओ शाहदरा असद अब्बास और टीम को शाबाश देते हुए कहा है कि ईद की खुशियों को महफूज बनाने के लिए पुरज़म है। दुनिया भर की तरह इमाम बारगाह फातिमिया बार्सिलोना में ईद उल अज़हा का बड़ा इज्तिमा हुआ, जिसमें मोमिनीन की कसीर तादाद ने शिरकत की और नमाज ईद अदा की। खतीब अहले बैत मौलाना सैयद ज़ैकम अब्बास नकवी ने खुतबा देते हुए सुन्नत इब्राहिमी पर रोशनी डाली और कहा कि आज के दिन इन अजीम शख्सियात ने इस्तात, इस्तार और कुर्बानी की राज़वाल मिसाल कायम की थी। ये अमल खालिक कायनात को ऐसा पसंद आया कि इसे ता क़यामत उम्मत मोहम्मदी के लिए इबादत की हैसियत से लाजिम करार दे दिया। उन्होंने ईद उल अज़हा के मौके पर तमाम अहले वतन को मुबारकबाद पेश करते हुए दुआ की कि आप सबकी ज़िंदगी में इस तरह की खुशी के मौके बार बार आते रहें। उन्होंने कहा कि कुर्बानी का जज्बा एक आलमगीर हैसियत का हामिल है। हर मुसलमान अपनी तौफीक और इस्तात के मुताबिक कुर्बानी करता है। इस मौके पर वतन अजीज़ की तरक्की और कश्मीर, फ़लस्तीन समेत दुनिया में अमन के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गई।
वाइट पैलेस मरगजार कॉलोनी NA 126 PP 168 में चीफ कोऑर्डिनेटर मुख्तार जट ने इलाके में नादरा वैन और कैंप का इनेकाद किया। मेहमान खुसूसी अलहाज मोहम्मद एजाज कादरी अराई, एडवोकेट सबा चौधरी, कोऑर्डिनेटर गैस वार्ड नंबर 4 मोहम्मद अकरम भट्टी भी मौजूद थे। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए अलहाज एजाज कादरी ने बताया कि सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर रुकन कौमी असम्बली सैफुल मलूक खोखर और सूबाई वजीर फैसल सैफ खोखर ने दिन रात आवाम की खिदमत करके मिसाल कायम कर दी है। आवाम को रिलीफ इनकी दहलीज पर मिल रहा है। इस मौके पर एजाज कादरी ने खुसूसी दुआ भी करवाई। चीफ कोऑर्डिनेटर नादरा मुख्तार जट का कहना था कि अगर मेरे लीडर मलिक सैफुल मलूक खोखर मुझे इस काबिल समझते हैं कि मैं चेयरमैन का इलेक्शन लड़ूं, पूरी तैयारी है क्योंकि मेरी यूथ विंग की टीम दिन रात घर घर जाकर काम करती है और मुझे अपनी यूथ विंग की टीम पर फख्र है। उन्होंने मजीद कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज को अल्लाह पाक मजीद काम करने की तौफीक अता फरमाए। एडवोकेट सबा चौधरी और कोऑर्डिनेटर वार्ड नंबर 4 अकरम भट्टी ने भी ऑन न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू की। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं आतिफ भट्ट। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान आतिफ भट्ट। ऑन न्यूज़ से इस टाइम में मौजूद हैं वाइट पैलेस मरगजार कॉलोनी। यहाँ पे नादरा कैंप का इफ्तिताह किया गया है। चीफ कोऑर्डिनेटर चौधरी मुख्तार जट साहब, इजाज़ अहमद कादरी साहब और मैडम सबा एडवोकेट। माशाल्लाह हम पहले भी आए थे, यहाँ पे देखें काम ही होता है। आइए मज़ीद पता करते हैं ऐसे फ्लाई काम करके कितना अच्छा लगता है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, सलाम। क्या नाम है आपका? हाफिज़ मोहम्मद इजाज़ कादरी जी। इजाज़ भाई, कितना अच्छा लगता है ऐसे फ्लाई काम करके। आज आपने इफ्तिताह किया एक नए काम का। जी बहुत खुशी महसूस हुई है और सबसे बड़ी बात यह है कि वो जो हम नादरा ऑफिस में जाते हैं जी। और जो मुसीबत और मुशक्क़त और ज़ाहिर उसके अंदर हमारे अखराजात भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। यहाँ सारा काम हमें फ्री में मिल रहा है, फ्री में मिल जाए और ये बहुत अच्छा काम है। मुख्तार अहमद जट साहब जो कर रहे हैं, ये कोऑर्डिनेटर हैं जो नादरा के, और हमारी जो इंचार्ज हैं जी सबा बाजी, इन सब के जो मुश्तरका एक टीम ने ये काम शुरू किया हुआ है, ये काबिल तहसीन है। और मलिक साहब की ये जो टीम है ये लाजवाब काम कर रही है। और मैं 1992 से वाबस्ता हूँ सियासत से, और इतने बेहतरीन वर्कर और इतने बेहतरीन जो है वो दफ्तर मैंने आज तक किसी और MNA या MPA का नहीं देखा जितना मैं मलिक सैफुल मुल्क खोखर साहब और उनकी टीम को मैं देख रहा हूँ, जितना खूबसूरत ये काम कर रहे हैं। माशाल्लाह यूथ विंग भी एक्टिव है इनकी। हर मौके पे मैंने कम से कम इनके 4-5 इंटरव्यू किए हैं। यूथ विंग की टीम हो जाए, जट साहब हो जाए, मैडम हो जाए, हर टाइम एक्टिव रहती हैं। और इनकी तो मिसाल ही कोई नहीं ना है फैसल मलूक खोखर साहब की। उनका बेटा जो है फैसल सैफ खोखर साहब मिनिस्टर स्पोर्ट्स एंड लेबर है। बिल्कुल माशाल्लाह उनकी तो कोई मिसाल नहीं है। क्या पैगाम देना चाहेंगे? और CM पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा माशाल्लाह फुल एक्टिव। हम देखते हैं तरक्याती काम हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा काम हो रहे हैं, आज तक हमने भी नहीं देखे। जी बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। जो हमारी मरियम साहब हैं जो काम वो कर रही हैं ना, अभी तक मेरा ख्याल है वो काम हम कहते थे शहबाज शरीफ स्पीड है, लेकिन वो काम उनसे भी नहीं हो सके जो मरियम साहबा कर गई हैं। और हमारे जो मिनिस्टर साहब हैं फैसल अयूब साहब, वो तो इतने एक्टिव हैं जैसे ही लगता है जैसे वो मरियम साहबा की जो इस वक्त हैं दस्ते बाजू और दायां हाथ हैं। और हमारी जो ये यूथ है ना, ये सबसे मैं ये दूसरी तीसरी दफ़ा आया हूँ वाइट पैलेस जी मरगजार 115 में, ये जो दफ्तर है इनका। तो मैंने इनकी यूथ को, मुख्तार भाई को और बाजी सबा को, और एक हमारी बहन और भी अगर मैं नाम लेना उसका, या बाजी यास्मीन शाजिया भट्टी साहब, बाजी यास्मीन हैदर, और ये जो है ना हमारी बहनें, ऐसा लगता है जैसे हमारे भाइयों की तरह ना हमारे साथ बाजू के बाजू मिला के खड़ी हैं। चलिए अल्लाह पाक और काम करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम मैडम, क्या हाल है? ठीक ठाक है माशाल्लाह। आपकी टीम बड़ी एक्टिव है, कैसे माशाल्लाह इतना हौसला आ जाता है? ये तरबियत है हमारे लीडर मलिक सैफुल मलूक खोखर साहब की कि उन्होंने हमें ट्रेन किया और हम आगे अपनी यूथ को कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये उनका विजन है, मरियम नवाज़ का विजन है, जिस पे हम डे एंड नाइट एक्टिव है और अपने इलाके के लिए, अपनी पार्टी के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। माशाल्लाह मैं खुद गवाही देता हूँ, आप यूथ को अच्छा बताते हैं, लेकिन जो PTI की यूथ है, मुझे कहते हैं लोग नून लीग वाला है, कोई मसला नहीं है, मैंने हक और सच दिखाना होता है अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं हक सच दिखाऊंगा। मुझे बेशक ताने दें, जो मर्ज़ी करें। उन्होंने जो हमारे पाक आर्मी के ख़िलाफ़ जो गंद बका है
ان کی یوتھ نے وہ تو اللہ پاک ان سے انشاءاللہ تعالیٰ حساب لے گا اور لیا بھی ہے ٹھیک ہے کہ نہیں, اور منہ توڑ جواب دیا ہے. اللہ پاک آپ کو اور کام کرنے کی اور آپ کو یوتھ کو کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ لوگوں کو ریلیف مل سکے. بالکل ایسے ہی ہماری یوتھ کو دیکھ لیں, یہ ماشاءاللہ پیچھے, اور یہ نہیں ہے کہ ہم گرلز ہیں, ہماری دو ٹیمز ہیں یوتھ ونگ کی. گرلز کی الگ سے ٹیم ہے جس کو میں خود بھی ہینڈل کر رہی ہوں, اور مختار بھائی جو ہیں وہ بوائز کو کر رہے ہیں, اور الحمدللہ یہ ہماری ٹیم بھی ہمارے ساتھ بہت ہارڈ ورکنگ کر رہی ہے, بجائے اس چیز کے جو آپ ابھی بیان کر رہے تھے اس کی نسبت ہماری یوتھ ٹیم کو آپ دیکھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ ڈفرینس نظر آئے گا. اللہ پاک آپ کو کامیاب یہ سب ہمارے لیڈر ملک سیف صاحب کی ہدایات اور ان کی ٹریننگ ہے, ان کی گائیڈ لائن پہ ہے جس پہ ہم کام کر رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جٹ صاحب ماشاءاللہ آج پھر رونق لگائی ہوئی ہے اور کام کر رہے ہیں آپ لوگ الحمدللہ, اور بڑا اچھا لگتا ہے فلائی کام ہو, لوگوں کو ریلیف ملے. کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں مجھے تو آج خوشی ہے کہ ہمارے عزت مآب چودھری اکرم صاحب اور قاری اعجاز صاحب آئے ہیں, ہماری انچارج جو بنی ہے باجی صاحبہ چودھری, اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ آج انہوں نے آ کے جو دعا دینی ہے, ابھی دعا تو نہیں کی لیکن دعا انہوں نے کروانی ہے, اور ان کی دعا بڑی قبول بھی ہوتی ہے, کیونکہ جب یہ عمرے پہ گئے ہوئے تھے وہاں بھی انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون میڈم مریم نواز, ملک سیف الملوک, ملک فیصل صاحب کے حق میں بہت اچھی دعا کی تھی اور وہ قبول بھی ہوئی ہے. تو اس حوالے سے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج یہ پبلک سیکریٹریٹ میں آئے اور انہوں نے آ کے ہمیں نیک کام میں انہوں نے آ کے افتتاح کیا. تو باقی ایک پیغام ہے وہ میں لاسٹ میں اندر بیٹھ کے آپ کو دیتا ہوں. جی جٹ صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے, اللہ کا شکر ہے. اچھا جٹ صاحب ماشاءاللہ کتنے دن یہ کیمپ چلے گا؟ انشاءاللہ جی یہ آج کا دن کیمپ ادھر جاری رہے گا شام تک, اور پھر عید کی چھٹیاں آگے آ جانی ہیں, اس کے بعد پھر انشاءاللہ عید کے بعد ایسے ہی ہم کیمپ جاری رکھیں گے اللہ کی عادت کی ہدایت پہ, کیونکہ یہ آپ کو پتہ ہے کہ لوگ بڑا جا کے ادھر کھجل ہوتے ہیں. عوام کی سہولت ہے, عوام کی سہولت ہے, اور ادھر سارا FRC شناختی کارڈ, بے فارم, آج کل آپ کو پتہ تصویر والا بے فارم چل رہا ہے, وہ سارے کام ادھر ہی ہو رہے ہیں. اچھا اس کے بعد ماشاءاللہ بلدیاتی الیکشن کی تیاریاں ہیں, تو کوئی چیئرمین کی سیٹ آپ لڑ رہے ہیں کہ نہیں؟ دیکھیں یہ تو ہمارے قائد ملک سیف الملوک کھوکھر صاحب ہیں, اگر وہ ہمیں اجازت دیتے ہیں یا حکم جاری کرتے ہیں کہ آپ نے چیئرمین کا الیکشن لڑنا ہے تو ہم ان کا کبھی بھی حکم نہیں ٹالیں گے, ہم میدان میں آئیں گے انشاءاللہ تعالی. بھرپور تیاری ہے آپ کی؟ ہاں جی ماشاءاللہ, محنت تو آپ کی ساری ٹیم کرتی ہے. میری تیاری, میری یوتھ ٹیم, میرے بزرگ, میرے یہ جو بڑے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی دعاؤں سے مجھے اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ اگر میں میدان میں آیا تو میں بتاؤں گا کہ جو اصل ورکر ہے یا جو محنت کرنے والا بندہ ہے اس کو لوگ کیسے محبت دیتے ہیں. چلیں جی, اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے. جٹ صاحب بڑی اچھی ماشاءاللہ باتیں کی ہیں آپ نے, اور فلائی کام کر کے آپ کو خوشی ملتی ہے. اور یوتھ ونگ کا بتائیں, بریانی آج کل کھا رہے ہیں کہ نہیں؟ جی آج بریانی نہیں ہے. اچھا آج کیونکہ ہمارے آئے ہوئے تھے چیف گیسٹ, تو ان کی وجہ سے آج قورمہ بنوایا. ٹھیک ہو گیا. ہاں جی میں یہ ضرور کہوں گا سینٹرل کے درمیان اتنی بات کہ جب ملک سیف الملوک کھوکھر صاحب کا الیکشن تھا نا, تو میں بھی ادھر مرکزار میں ہمارے کافی سارے عزیز و اقارب یہاں رہتے ہیں, تو میں یہاں پہ آیا تو میں نے ان کو ڈور ٹو ڈور ملک سیف الملوک کھوکھر صاحب کے لیے ووٹ مانگتے ہوئے دیکھا ہے, اور وہ میرے پاس آن دی ریکارڈ ویڈیو موجود ہیں. قادری صاحب 3 دن پہلے میں نے ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب تھے عمر بشیر صاحب, ان کا انٹرویو کیا لوکل گورنمنٹ کے آفس جا کے. آپ یقین کریں وہاں 109 UC تھی جو ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب نے ان کی تعریف کی ہے. کیا بات, ٹھیک ہے کہ نہیں, کہ ان کی یوتھ کی ٹیم دن رات کام کرتی رہی. مجھے جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے, جو حق سچ کی بات ہے انشاءاللہ تعالیٰ میں کرتا ہوں. بہت اچھی. ہمارے ساتھ اکرم بھٹی صاحب موجود ہے, کوآرڈینیٹر گیس وارڈ نمبر 4. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم بھٹی صاحب, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ وعلیکم السلام. ماشاءاللہ آج افتتاح کرنے آئے ہیں نئے کام کا, اور جو مختار جٹ صاحب ہیں دن رات محنت کرتے ہیں, یوتھ کی ٹیم دن رات محنت کرتی ہے, اور آپ کے جو لیڈر ہیں ملک سیف ملوک کھوکھر صاحب, سیف کھوکھر صاحب, ماشاءاللہ ان کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ جی ماشاءاللہ جناب بہت محنت کر رہے ہیں, ماشاءاللہ بہت دل کھول کے محنت کر رہے ہیں. الحمدللہ ان کا نام ہے الحمدللہ پورے لاہور صدر لاہور ماشاءاللہ بہت ہی اچھا کام ہو رہا ہے. اچھا بھٹی صاحب فلائی کام کر کے کتنا تانوں دلی سکون محسوس ہو؟ جی ماشاءاللہ بہت دلی خوشی ہوئی ہے, ماشاءاللہ بہت دلی خوشی ہوئی ہے, اچھا کام ماشاءاللہ ہو رہا ہے. چلو جی جی اللہ پاک تانوں کامیاب کرے. آمین. اسی طرح تسی سارے ٹیم مل کے نئے کام کرتے رہے گے تاکہ
جو حالات چاہ رہے ہیں عام عوام نو ریلیف مل سکے. جی انشاءاللہ لازمی جناب. یہ بختار جاتی بہت مہربانی ہے جناب, انہوں دی کوشش ہے, بہت محنت کر رہے ہیں ماشاءاللہ. انہوں سانو موقع دیتا ہے نادرہ دا افتتاح کرنے دا. الحمدللہ میں آئے ہیں تے بہت دل راضی ہے, بہت خوشی ہوئی ہے. چلو جی, اللہ الحمدللہ پاک ساری ٹیم نو کامیاب کرے. ملک سیف الملوک کھوکھر صاحب کی ٹیم کو, ملک فیصل سیف کھوکھر صاحب کی ٹیم کو, اور مختار جٹ صاحب, اللہ پاک ایسے ان کو کام کرنے کی توفیق عطا فرماتا رہے تاکہ لوگوں کو ریلیف مل سکے. کیمرہ مین تنویر احمد کے ساتھ عاطف بٹ, وائٹ پیلس, مرغزار کالونی, لاہور. لاہور سے رپورٹ کریں کرائم رپورٹر احمد علی. ستو قتلہ میں نامعلوم موٹر سائیکل سواروں کے فائرنگ سے باپ بیٹا جاں بحق ہونے کا معاملہ. ڈی آئی جی آپریشنز نے واقعے کا نوٹس لے لیا. ملزمان کی جلد از جلد گرفتاری کے لیے ہر ممکن وسائل استعمال کرنے کا حکم. ایس پی صدر کی سربراہی میں خصوصی ٹیم تشکیل دے دی. اس حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران کا کہنا تھا کہ 49 سالہ سعید 22 سالہ شمشاد کی ہلاکت افسوسناک واقعہ ہے. دوہرے قتل کی یہ واردات ذاتی دشمنی کا شاخسانہ لگتی ہے. ملزمان کو جلد از جلد گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا. دشمنی یا کوئی اور وجہ. گجو متا کہنا میں قتل کی لرزہ خیز واردات. رات کے پچھلے پہر گھر میں سوئے ہوئے بزرگ شہری مختار علی کو نامعلوم شخص نے تیز دھار آلے کے وار کر کے قتل کر دیا. قتل کے بعد فرار ہونے والے ملزم کو ڈولفن اسکواڈ نے پکڑ لیا. ملزم کی شناخت محمد حسین کے نام سے ہوئی ہے. ملزم کے قبضہ سے چھری اور دیگر اسلحہ برآمد کر لیا گیا. اس حوالے سے مزید تفصیلات بتا رہے ہیں ملک سجاد اوان اپنی رپورٹ میں. بالکل گزشتہ شب گجو متا سویا کانانوں میں قتل کی ایک لرزہ خیز واردات رونما ہوئی. مختار نامی بزرگ شہری اپنے گھر کے سین میں سویا ہوا تھا کہ رات 1 بجے کے لگ بھگ شور کی آواز سن کر اس کا بیٹا کمرے سے باہر نکلا تو دیکھا ایک شخص دیوار پھلانگ کر بھاگ رہا ہے, جبکہ اس کا باپ خون میں لت پت چارپائی پر پڑا ہے. قریب جا کر دیکھو تو باپ کی گردن کٹی ہوئی تھی. مقتول کے بیٹے افتخار نے فوراً 15 پر کال کی. اسی دوران رات کی گشت پر مامور ڈولفن اسکواڈ نے ایک مشکوک شخص کو روکا تو دوران تلاشی اس کے سامان سے چھری اور دیگر سامان برآمد ہوا. ملزم کے شناختی کارڈ سے اس کی شناخت محمد حسین ولد محمد مہر الدین کے نام سے ہوئی, جبکہ ملزم مچھلی کا رہائشی ہے. ڈولفن اسکواڈ نے ملزم کو تھانہ کانانوں منتقل کر دیا, جبکہ مقتول کی باڈی کو بھی تھانے منتقل کر دیا گیا. مقتول کے بیٹے افتخار کی طرف سے الزام عائد کیا گیا ہے کہ ملزم نے دوران تفتیش قتل کا اعتراف کر لیا ہے, مگر ایس ایچ او تھانہ کانا فہیم نے 12 گھنٹے گزرنے کے باوجود ایف آئی آر درج نہیں کروائی. مدعی نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور آئی جی پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ ایف آئی آر کا اندراج کروا کر ہمیں انصاف دلوایا جائے. جی. سعودی عرب سمیت دنیا کے بیشتر ممالک میں آج عید الاضحیٰ منائی جا رہی ہے. مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں نماز عید ادا کر دی گئی. سعودی عرب کے علاوہ متحدہ عرب امارات, قطر, کویت, ترکی, شام, اردن, عمان, عراق, برطانیہ, امریکہ, کینیڈا, اسپین اور آسٹریلیا میں مقیم مسلمان بھی آج عید قربان منا رہے ہیں. ان کے شہر بارسلونا, میڈرڈ اور دیگر شہروں میں عید الاضحیٰ کے بڑے بڑے اجتماعات ہوئے. مختلف اسلامک سینٹرز کی جانب سے اسکول گراؤنڈ, فٹ بال گراؤنڈ اور کھلے پارکس میں نماز عید ادا کی گئی. پاکستانی, مراکشی, سینیگال اور دیگر مسلم کمیونٹی کے مساجد اور اسلامک سینٹرز جن میں مسجد ابو بکر صدیق, مسجد ابراہیم, فیضان مدینہ اسلامک سینٹر, منہاج القرآن اسلامی مرکز, کلوت رضوان اسلامک اینڈ کلچر سینٹر میں نماز عید ادا کی گئی. علماء کرام نے فلسفہ ابراہیمی پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا ہے کہ ہمیں قربانی کے فلسفے پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. انہوں نے ملک اور قوم کی ترقی, خوشحالی اور اجتماعی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ قربانی ایک ایسا آفاقی جذبہ ہے, اس کے بغیر کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی ہے. انہوں نے مزید کہا کہ ہمیں اس موقع پر ان افراد کو بھی یاد رکھنے کی ضرورت ہے جنہوں نے ملک کی ترقی کے لیے اپنی جانیں قربان کی ہیں. اس موقع پر وطن عزیز کی سلامتی, کشمیر, فلسطین سمیت دنیا میں امن کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئی. منہاج القرآن بادلونہ میں ہونے والے اجتماع سے قونصل جنرل بارسلونا مراد علی وزیر نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ عید کے موقع پر دی جانے والی قربانی پیغمبر ابراہیم کے طرف سے قائم کی جانے والی قربانی کی بے مثال روایت کی یاد دہانی کرواتی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت مذہبی رواداری, ہم آہنگی اور امن محبت کو فروغ دینے کی اشد ضرورت ہے.